अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ समन अंसारी एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप पहली मर्तबा आएँ तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन द बेल आइकॉन ताकि आपको हमेशा नोटिफिकेशंस मिले मेरे न्यू वीडियोस की। आज मैं आप सब लोगों से बात करना चाह रही हूँ अबाउट समथिंग दैट मोस्ट ऑफ अस एक्सपीरियंस इन आवर ओन लाइफ, या हमारे इर्द गिर्द लोगों ने इसको एक्सपीरियंस किया है और हम पे उसका असर हुआ है। आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट एंगर। गुस्सा क्या है, क्यों आता है और उसे किस तरह से मैनेज करना चाहिए। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि गुस्सा हराम है या गुस्सा करोगे तो भुगतोगे, और होता भी कुछ ऐसा ही है। गुस्सा आता है, ऐसा रिएक्शन होता है, ऐसी बातें मुंह से निकलती हैं जिनका असर दूसरों पे भी बहुत बुरा होता है और अपने आप पे भी। सच बताइए, क्या गुस्सा करने के बाद अंदर अच्छा लगता है? जब गुस्सा ख़त्म हो जाता है तो क्या फीलिंग्स होती हैं अंदर? रिग्रेट, पेन, सॉरो, है ना? बहुत से लोग समझते हैं कि गुस्सा जो है वो एक इमोशन है। एंगर इज़ नॉट एन इमोशन। एंगर इज़ द रिज़ल्ट ऑफ अदर अंडरलाइंग इमोशंस। यानी कि गुस्सा खुद तो एक इमोशन नहीं है, लेकिन बहुत सी और ऐसे इमोशंस की वजह से वो एक रिएक्शन बन के सामने आता है जिसको हम इमीडिएटली आइडेंटिफाई नहीं करते। तकलीफ़, धोखा, किसी का एतमाद को चिकनाचूर कर देना, मोहब्बत या प्यार में नाकामी, बेइंतहा मेहनत के बावजूद काम में सक्सेस ना होना, फ्रस्ट्रेशन, a lot of despair, disbelief in one's own self. ये सब चीज़ें जो एक्चुअल इमोशंस हैं, जब हम फील करते हैं तो कोई भी बात छोटी सी भी हमारे गुस्से को ट्रिगर कर देती है और फिर वो एक रिएक्शन सामने आता है। गलत लफ्ज़ों में, ऊंची आवाज़ों में, चीज़ों की तोड़ फोड़ में, एंड कभी कभार फ़िज़िकल ऑल्ट्रिकेशन में भी। हाथ उठ जाता है किसी पे, कोई मुक्का दीवार पे मार दिया जाता है, कोई चीज़ तोड़ दी जाती है, एंड मोस्ट ऑफ ऑल ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है जो दिल को ज़ख्मी कर देते हैं। सो हाउ डू वी डील विद एंगर? बहुत आसान है ना कहना कि गुस्सा मत करो, पानी पी के बैठ जाओ, 10 तक गिनो। उन चीज़ों का कोई असर ही नहीं होता है। देखिए, मैंने ज़िंदगी में बहुत लोगों की तरफ से बहुत गुस्सा एक्सपीरियंस किया है, और हाँ, मुझे भी गुस्सा आता है, लेकिन मैंने एक टेक्निक अपनाई है जो मेरी मदद करती है और शायद वो आपको भी हेल्प करे। जब कोई आपसे गुस्से से बात कर रहा हो या गुस्से से बिहेव कर रहा हो तो आपकी सेल्फ एस्टीम हर्ट होती है, चैलेंज होती है, जिसे हम ईगो कहते हैं। वो ज़ख्मी होता है और फ़ौरन दिल चाहता है कि फटाक से जवाब दें या उसका एक रिएक्शन दें या एक रिस्पॉन्स दें। अगर उस वक्त हम अपने आप को ट्रेन कर लें ये समझने में कि दूसरे शख्स को गुस्सा आया हुआ है, उनको एक्सप्रेस करने दें, जो कुछ भड़ास उनके अंदर है निकलने दें। लफ्ज़ आ रहे हैं, तकलीफ़ दे लफ्ज़ आ रहे हैं, गाली गलौज हो रही है, आने दें। वो चीज़ों को उठा के पटक रहे हैं, एज़ लॉन्ग एज़ आपको नहीं मार रहे, तोड़ने दें। खामोश हो जाएं, लेट देम स्पिल इट आउट, वेंट इट आउट। मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल दूंगी जो शायद आपको इतनी अच्छी ना लगे। जब खाने में कोई बदहज़मी हो जाए या बहुत ज़्यादा खाना खा लिया जाए तो एक मतली की फीलिंग होती है, और जब तक इंसान उल्टी नहीं कर देता है वो मतली की फीलिंग रहती है। सो ये गुस्सा एक उल्टी या मतली वाली सिचुएशन है, निकल जाने दें। जो गुस्सा कर रहा है उसको करने दें। अपने आप को फोकस करें इस बात पे, मैं समझदार हूँ, मुझे पता है कि शायद कसूर मेरा हो या ना हो, लेकिन इस वक्त रिएक्शन देना सही नहीं, क्योंकि मैं जो बात करूँगा या करूँगी उससे अगले शख्स का गुस्सा मज़ीद बढ़ेगा, सिचुएशन और आउट ऑफ कंट्रोल होगी। तो जब दूसरे ने गुस्सा कर लिया
اور وہ خاموش ہو جائیں, چلے جائیں کہیں, گھر سے باہر چلے جائیں, دوسرے کمرے میں چلے جائیں. آپ بیٹھ کے ایک پین اور پیپر لیجیے اور وہ تمام باتیں لکھیے جو انہوں نے آپ سے کہیں, اور نوٹ کریں کہ اگر اس میں کوئی سچائی ہے یا صرف ان کی تکلیف یا فرسٹریشن یا ڈس اپوائنٹمنٹ کی بھڑاس تھی. اگر تو کسی بات میں سچائی ہے تو کچھ گھنٹوں کے بعد, شاید اگلے دن, جب ان کا مزاج تھوڑا سا نارملائز ہوا ہو, ان سے کہیے کہ آپ ان سے بات کرنا پسند کریں گے. اور اگر وہ کہیں ہاں بولو کیا ہے, مجھے نہیں بات کرنی, تو ان سے ریکویسٹ کریں کہ کمیونیکیشن کے بغیر ایشوز ریزالو نہیں ہوتے. پھر بیٹھ کے لسٹ میں سے جو باتیں آپ پہ اپلائی کرتی ہیں, جیسا کہ آپ کا کوئی جھوٹ, آپ کی کوئی غلطی, یا کوئی کام جو آپ نے صحیح طریقے سے نہیں کیا, یا کوئی آپ کی ایسی حرکت جس سے ان کو تکلیف ہوئی تھی, اس کو ڈسکس کریں. اور اگر آپ کی غلطی ہے تو سوری کہتے ہیں. معافی مانگنے میں واحد چیز جو تکلیف اٹھاتی ہے مگر اس کی کوئی معنی نہیں, از یور ایگو. لیکن معافی مانگنے سے, سوری کہنے سے اگلے شخص پہ بہت اچھا امپیکٹ ہوتا ہے. سچ بولیے, دل سے معافی مانگیے. میں گڑ گڑانے کو نہیں کہہ رہی ہوں, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ ایکسیپٹ کیجیے اگر آپ کی غلطی ہے کہ لک, آئی ایم سوری, آئی شوڈ ناٹ ہیو ڈن دیٹ. آئی ایم سوری, میں نے ریئلائز نہیں کیا کہ میری اس حرکت سے آپ کو اتنی تکلیف ہوگی. آئی ایم سوری, مجھے ڈر لگ رہا تھا اس لیے میں نے جھوٹ بولا اور اس جھوٹ سے سچویشن خراب ہو گئی. لیکن اگر ایسی سچویشن ہے جہاں پہ آپ نے کوئی غلطی نہیں کی تھی اور ان باتوں میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جو آپ پہ اپلائی کرتی ہے, تو پھر آپ ان سے کہیں کہ دیکھیے, آپ کا غصہ جس بھی وجہ سے ہے, چاہے آپ کو دکھ ہو رہا ہے, تکلیف ہو رہی ہے, آپ کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہو رہی ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ دنیا نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا ہے, لیکن اس کا اس طرح سے اظہار کرنے سے نہ آپ کو فائدہ ہے نہ مجھے, بلکہ تکلیف بڑھتی ہے. آپ کی تکلیف مجھ تک آتی ہے اور مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے. سو پلیز کوشش کیجئے کہ بات کریں مجھ سے. اگر آپ مجھے ٹرسٹ کرتے ہیں تو اپنی تکلیفوں کو شیئر کریں, یا پھر ایسی کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کریں جس میں آپ کی وہ بھڑاس نکل جائے. رن کے لیے چلے جائیں, واک کے لیے چلے جائیں, تکیے کو لے کے خوب سارے مکے ماریں, نہا لیں ٹھنڈے پانی سے, یا کسی دوست سے بات کر لیں, یا ان کے ساتھ باہر نکل جائیں اور اپنا دماغ ڈسٹریکٹ کریں. اینڈ اگر آپ مناسب سمجھتے ہیں تو کسی کاؤنسلر سے بات کر لیں, کسی پروفیشنل سے بات کر لیں کہ مجھے بار بار غصہ آتا ہے اور مجھے پتہ ہے کہ میری جو تکالیف ہیں, میری جو نامکمل فیلنگز ہیں, ان کی وجہ سے غصہ آتا ہے اور میں اسے کنٹرول نہیں کر پاتا ہوں. یہ لیکچر نہیں ہے, یہ ایک ریکویسٹ ہے, کیونکہ آج کل میں نوٹس کر رہی ہوں کہ حالات کی وجہ سے, کووڈ کی ریسٹرکشنز کی وجہ سے لوگوں کے غصے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہر چھوٹی بات پہ کوئی بھڑک جاتا ہے, ایسے لفظ استعمال کر لیتا ہے جو کبھی زبان پہ نہیں آنے چاہیے, یا کوئی ایسا ریاکشن کرتا ہے جو کافی لمبے عرصے کے لیے دوسروں کو افیکٹ کرتا ہے. سو پلیز انڈرسٹینڈ, اینگر از ناٹ این ایموشن. غصے کے پیچھے بہت سی اور وجوہات ہوتی ہیں, ان کو سمجھیے, ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کیجیے, اینڈ گو ٹو اے پروفیشنل بیفور اٹ گیٹس ٹو لیٹ. بہت سارا پیار اور دعائیں آپ کے لیے. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ زندگی میں اتنا کچھ ہے جس کا ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے. So many things we should be grateful for. اور میرا YouTube چینل آپ کے لیے ہے شکریہ زندگی with سمن انصاری.